बुलंद और मुतरन्नुम आवाज में पढ़िए। तमाम रास्ता फूलों भरा है मेरे लिए, कहीं तो कोई दुआ मांगता है मेरे लिए। तमाम रास्ता फूलों भरा है मेरे लिए, कहीं तो कोई दुआ मांगता है मेरे लिए। तमाम शहर है दुश्मन तो क्या है मेरे लिए, मैं जानता हूँ तेरा दर खुला है मेरे लिए। मुझे बिछड़ने का गम तो रहेगा हम सफरों, मगर सफर का तकाजा जुदा है मेरे लिए। अजीब दर गुजरी का शिकार हूँ अब तक, कोई करम है ना कोई सजा है मेरे लिए। गुजर सकूंगा ना इस ख्वाब बस्ती से, यहाँ की मिट्टी भी जंजीर पाए मेरे लिए। अब आप जाओ तो जाकर उसे समेटूं मैं, तमाम सिलसिला बिखरा पड़ा है मेरे लिए। ये कैसे को के अंदर मैं दफन था बानी, वो अब्र बन के बरसता रहा है मेरे लिए। तमाम रास्ता फूलों भरा है मेरे लिए, कहीं तो कोई दुआ मांगता है मेरे लिए। गज़ल में अशार की तादाद मुकर्रर नहीं है, मगर कम से कम गज़ल में 5 अशार की पाबंदी की जाती है। मतला गज़ल या कसीदे के शुरू का शेर जिसके दोनों मिसरों में काफिये होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये दोनों मिसरे और उसमें काफिये, डियर स्टूडेंट्स, ये भरा और ये मांगता, भरा और ये मांगता, ये गज़ल का पहला शेर है। गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरे हैं और इनमें भरा और मांगता ये काफिये हैं। इसी तरह हुस्ने मतला गज़ल का दूसरा शेर जिसमें मतले की तरह दोनों मिसरों में काफियों की पाबंदी होती है। देखिए गज़ल का दूसरा शेर और उसके दोनों मिसरे और काफियों की पाबंदी। इसमें काफिये देखिए, काफिये है इसमें। डियर स्टूडेंट्स, आर यू लिसनिंग टू मी केयरफुली? काफिये इसमें क्या और खुला, क्या और खुला, इसमें ये काफिये हैं। यानी दूसरा शेर ये हुस्ने मतला है। उसके बाद देखिए काफिये, इसमें इस गज़ल में काफिये देखिए। डियर स्टूडेंट्स, आर यू लिसनिंग टू मी केयरफुली? काफिये देखिए, जुदा सजा, उसके बाद में पड़ा रहा। डियर स्टूडेंट्स, ये काफिये हैं। डियर स्टूडेंट्स, उसके बाद काफियों के हम सौती अल्फाज देखिए। काफियों के हम सौती अल्फाज देखिए। दुआ,
काफियों के हम सौती अल्फाज दुआ, काफियों के ये हम सौती अल्फाज है दुआ। दुआ के बाद तेरा, दुआ तेरा, बिखरा, ये बिखरा डियर स्टूडेंट बिखरा, और बरसता डियर स्टूडेंट्स ये काफियों के हम सौती अल्फाज हैं। रदीफ डियर स्टूडेंट्स, रदीफ काफिये के बाद तकरार से आने वाले लफ्ज को रदीफ कहते हैं। तो ये रदीफ है डियर स्टूडेंट्स, मेरे लिए, मेरे लिए, मेरे लिए, मेरे लिए, ये रदीफ है। मेरे लिए, मेरे लिए, ये क्या है डियर स्टूडेंट्स, ये रदीफ है मेरे लिए। मक्ता डियर स्टूडेंट्स, मक्ता गजल के आखिरी शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, उस शेर को मक्ता कहते हैं। यानी ये कैसे कोह के अंदर मैं दफन था फानी, ये कैसे कोह के अंदर मैं दफन था फानी, वो अब्र बन के बरसता रहा है मेरे लिए। ये गजल का आखिरी शेर जिसमें शायर ने अपना तखल्लुस का इस्तेमाल किया है। ये मक्ते का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, ओपन द टेक्स्ट एट पेज 93। गजल नंबर 6। ये गजल राजेंद्र मनचंदा बानी ने लिखा है। पहली बात, गजल की शायरी में यूं तो हर तरह के मज़ामीन नज़्म किए जाते हैं, लेकिन शायर उनमें ज़्यादातर अपनी ज़ात पर गुजरने वाले हालात का तज़किरा करता है। डियर स्टूडेंट्स, नज़्म करना यानी किसी मजमून को अशार में लिखना। गज़ल की शायरी में यूं तो हर तरह के मज़ामीन नज़्म किए जाते हैं, हर तरह के मज़ामीन लिखे जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर शायर गज़ल में आप बीती का जिक्र करता है। डियर स्टूडेंट्स, क्लासिक गज़ल में, क्लासिक यानी आला दर्जे का या कदीम गज़ल में बुनियादी तौर पर हुस्न व इश्क के मामलात और कल्बी वारदात, वाक़यात, गुजरी हुई बीती हुई बातों को बयान किया जाता था, मगर ज़माने के साथ गज़ल के मानवी इम्कानात यानी मुमकिनात में वसअत पैदा होती गई। अब गज़ल किसी मखसूस मौजू की पाबंद मोहताज नहीं रही। गज़ल में इश्क व मोहब्बत के साथ माशरती, सियासी, तारीखी और असातीरी वाक़यात यानी किस्सा कहानियों को भी मौजू बनाया जाता है। इंसानी जज्बों और तजुर्बों की जैसी रंगारंगी हमें इस सिन्फ में दिखाई देती है, किसी और सिन्फ में इसकी मिसालें नहीं मिलती। इसकी मकबूलियत का बड़ा सबब मज़ामीन व मौज़ूआत की यही रंगारंगी और तन्नु है। ज़ैल की गज़ल की रदीफ मेरे लिए से वाज़े है कि इसके हर शेर में शायर का अपना तजुर्बा बयान किया गया है। जान पहचान। राजेंद्र मनचंदा बानी की पैदाइश 12 नवंबर 1932 को हुई। इब्तिदाई तालीम के बाद वो अपने ख़ानदान के साथ दिल्ली मुंतकिल हो गए, जहां उन्होंने तदरीस का पेशा इख्तियार किया। बानी का ताल्लुक़ उर्दू के नए शायरों की उस नस्ल से है जिसने गज़ल को नया रंग व आहंग अता किया। रंग डियर स्टूडेंट्स, रंग यानी तर्ज, नया रंग यानी नई तर्ज, नयापन। नया रंग वो आहंग यानी नई तर्ज, नयापन। आहंग यानी नगमा, आवाज़। जिसने गज़ल को नया रंग अता किया
بانی کی غزلیں ایک نئے طرز احساس کی نمائندگی کرتی ہے. ان کے زبان و بیان میں تازگی ہے. اردو غزل کی روایت میں بانی اپنی الگ پہچان رکھتے ہیں. حرف معتبر، حساب رنگ اور شفق شجر ان کے شعری مجموعے ہیں. 1981 عیسوی میں دہلی میں ان کا انتقال ہوا. غزل میں اشعار کی تعداد مقرر نہیں ہے، مگر کم سے کم غزل میں 5 اشعار کی پابندی کی جاتی ہے. مطلع غزل یا قصیدے کے شروع کا شعر جس کے دونوں مصروں میں قافیے ہوتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ دونوں مصرے اور اس میں قافیے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ بھرا اور یہ مانگتا، بھرا اور یہ مانگتا، یہ غزل کا پہلا شعر ہے. غزل کے پہلے شعر کے دونوں مصرے ہیں اور ان میں بھرا اور مانگتا یہ قافیے ہیں. اسی طرح حسن مطلع غزل کا دوسرا شعر جس میں مطلع کی طرح دونوں مصروں میں قافیوں کی پابندی ہوتی ہے. دیکھیے غزل کا دوسرا شعر اور اس کے دونوں مصرے اور قافیوں کی پابندی. اس میں قافیے دیکھیے، قافیے ہے اس میں. ڈیئر اسٹوڈینٹس، آر یو لسننگ ٹو می کیئرفلی؟ قافیے اس میں کیا اور کھلا، اس میں یہ قافیے ہیں. یعنی دوسرا شعر یہ حسن مطلع ہے. اس کے بعد دیکھیے قافیے، اس غزل میں قافیے دیکھیے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، آر یو لسننگ ٹو می کیئرفلی؟ قافیے دیکھیے: جدا سزا، اس کے بعد میں پڑا رہا. ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ قافیے ہیں. ڈیئر اسٹوڈینٹس، اس کے بعد قافیوں کے ہم صوتی الفاظ دیکھیے. قافیوں کے ہم صوتی الفاظ دیکھیے. دعا، قافیوں کے ہم صوتی الفاظ دعا، قافیوں کے یہ ہم صوتی الفاظ ہے دعا. دعا کے بعد تیرا بکھرا، یہ بکھرا. ڈیئر اسٹوڈنٹ، بکھرا اور برستا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ قافیوں کے ہم صوتی الفاظ ہیں. ردیف، ڈیئر اسٹوڈنٹس، ردیف قافیے کے بعد تکرار سے آنے والے لفظ کو ردیف کہتے ہیں. تو یہ ردیف ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، میرے لیے یہ ردیف ہے. میرے لیے یہ کیا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس؟ یہ ردیف ہے میرے لیے. مقطع، ڈیئر اسٹوڈنٹس، مقطع غزل کے آخری شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے. اس شعر کو مقطع کہتے ہیں. یعنی یہ کیسے کوہ کے اندر میں دفن تھا فانی، یہ کیسے کوہ کے اندر میں دفن تھا فانی، وہ ابر بن کے برستا رہا ہے میرے لیے. یہ غزل کا آخری شعر جس میں شاعر نے اپنا تخلص کا استعمال کیا ہے. بلند اور مترنم آواز میں پڑھیے. تمام راستہ پھولوں بھرا ہے میرے لیے، کہیں تو کوئی دعا مانگتا ہے میرے لیے. تمام راستہ پھولوں بھرا ہے میرے لیے، کہیں تو کوئی دعا مانگتا ہے میرے
मुझे बिछड़ने का गम तो रहेगा हम सफरों, मगर सफर का तकाजा जुदा है मेरे लिए। अजीब दरगुजरी का शिकार हूँ अब तक, कोई करम है ना कोई सजा है मेरे लिए। गुजर सकूंगा ना इस ख्वाब ख्वाब बस्ती से, यहाँ की मिट्टी भी जंजीर पाए मेरे लिए। अब आप जाओ तो जाकर उसे समेटूं मैं, तमाम सिलसिला बिखरा पड़ा है मेरे लिए। ये कैसे को के अंदर मदफन था बानी, वो अब्र बन के बरसता रहा है मेरे लिए। तमाम रास्ता फूलों भरा है मेरे लिए। कहीं तो कोई दुआ मांगता है मेरे लिए। तमाम रास्ता फूलों भरा है मेरे लिए, तमाम रास्ता फूलों भरा है मेरे लिए। कहीं तो कोई दुआ मांगता है मेरे लिए। मेरे लिए तमाम रास्ता फूलों भरा है, मेरे लिए कहीं तो कोई दुआ मांगता है। शायर कहता है कि उसकी ज़िंदगी की राहें फूलों भरी हैं, यानी ज़िंदगी के उसे आराम व आसाइश मुयस्सर हैं, और ये सब किसी की तो भी दुआओं का नतीजा है। अक्सर व बेशतर दुआ का इशारा माँ की जानिब किया जाता है, मगर गज़ल के दूसरे शेर में यानी हुस्ने मतला से वाज़े हो रहा है कि दुआ गो महबूब की ज़ात है। तमाम शहर है दुश्मन, तमाम शहर है दुश्मन, तो क्या है मेरे लिए। मैं जानता हूँ तेरा दर खुला है मेरे लिए। मेरे लिए सारा शहर दुश्मन है, लेकिन मैं जानता हूँ तेरा दर मेरे लिए खुला है। शायर कहता है कि महबूब की दोस्ती से शहर के सारे लोग उसके दुश्मन बन गए हैं, उसके रकीब बन गए हैं। ऐसे मुखालिफाना माहौल और नामुनासिब हालात में भी शायर ज़रा भी घबराया हुआ नहीं है, बल्कि इंतहाई सुकून व इत्मीनान के साथ है, क्योंकि वो अच्छी तरह जानता है कि उसके महबूब का दर उसके लिए हमेशा खुला है। मेरा दर खुला है, खुला ही रहेगा। मेरा दर खुला है, खुला ही रहेगा तुम्हारे लिए। लोगों की मुखालिफत का सामना करने के लिए शायर के महबूब का साथ उसे काफ़ी है। अक्सर हम अक्सर मुसीबत के वक्त कहते हैं मेरा अल्लाह मेरे लिए काफ़ी है। मुझे बिछड़ने का गम तो रहेगा हम सफ़रों, मुझे बिछड़ने का गम तो रहेगा हम सफ़रों, मगर सफ़र का तकाजा जुदा है मेरे लिए। ऐ हम सफ़रों, मुझे तुमसे बिछड़ने का गम हमेशा रहेगा, मगर मैं जानता हूँ मेरे लिए सफ़र का तकाजा जुदा है। शायर अपने रुफ़काए सफ़र से कहता है कि ऐ हम सफ़रों, ऐ साथियों, मुझे तुमसे बिछड़ने का गम ज़रूर रहेगा। मैं तुम लोगों से बिछड़ना नहीं चाहता, मगर मेरे सफ़र का तकाजा जुदा है, क्योंकि मेरी मंजिल जुदा है और मुझे अपने मंजिल पर पहुंचने के लिए तुम्हारा साथ छोड़ना ही होगा। इसलिए मैं आप लोगों से माज़रत चाहता हूँ
A friend in need is a friend indeed. انیس حقیقت میں انیس ہے وہ، انیس حقیقت میں انیس ہے وہ، بلندی و پستی میں ہو ساتھ جو۔ وقت انسان پر ایسا بھی آتا ہے، وقت انسان پر ایسا بھی آتا ہے، راہ میں چھوڑ کر سایہ بھی چلا جاتا ہے۔ عجیب درگزری کا شکار ہوں اب تک، عجیب درگزری کا شکار ہوں اب تک، کوئی کرم ہے نہ کوئی سزا ہے میرے لیے۔ میں اب تک عجیب درگزری کا شکار ہوں، میرے لیے کوئی کرم ہے نہ سزا، نہ جفا ہے نہ وفا، نہ محبت ہے نہ نفرت۔ شاعر اپنے محبوب کی بے توجہی کا، تغافل کا شکار ہے، اس لیے وہ کہتا ہے کہ اس کے ہر فعل سے، اس کی ہر حرکت سے اس کا محبوب بے اعتنائی اور لاپرواہی کا سلوک کر رہا ہے۔ اگر وہ محبت بھی کرتا ہے تو دوست کی طرف سے، اگر وہ محبت بھی کرتا ہے تو دوست کی طرف سے مثبت یا منفی کوئی بھی جواب نہیں ملتا، کوئی رد عمل ظاہر نہیں ہوتا جو عشق میں ضروری ہے۔ اگر محبت کا جواب محبت سے نہیں دینا چاہتے تو عداوت یا دشمنی ہی کا اظہار کر دیجیے، مگر کسی نہ کسی قسم کا معاملہ اس کے ساتھ یعنی شاعر کے ساتھ ضرور کیجیے۔ گزر سکوں گا نہ اس خواب بستی سے، گزر سکوں گا نہ اس خواب بستی سے، یہاں کی مٹی بھی زنجیر پا ہے میرے لیے، یہاں کی مٹی بھی زنجیر پا ہے میرے لیے۔ میں اس خواب و خیال کی بستی سے گزر نہیں سکوں گا کیونکہ یہاں کی مٹی میرے لیے پاؤں کی زنجیر ہے۔ خوابوں کی کوئی حقیقت نہیں، ڈیئر اسٹوڈنٹس، خوابوں کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی، لیکن انسان خوابوں سے پیار کرتا ہے، خوابوں کو پسند کرتا ہے، خواب اسے اچھے لگتے ہیں، وہ خوابوں کی دنیا میں کھو کر رہ جاتا ہے۔ زندگی اسے جن چیزوں سے محروم کر دیتی ہے، خواب کی حالت میں ان اشیاء کو وہ اپنے تصرف میں پاتا ہے۔ لہٰذا شاعر کہتا ہے کہ خوابوں کی پرکشش، پرسکون اور حسین و جمیل دنیا سے باہر قدم نکالنا اس کے لیے محال ہے۔ اسے اس بات کا امکان ہے کہ شاید وہ خواب بستی سے گزر نہ سکے گا، کیونکہ اس دنیا کی مٹی کی کشش، مقناطیسیت پیروں کی زنجیریں بن کر اس کے پاؤں کو جکڑے ہوئے ہے۔ اب آپ جاؤں تو جا کر اسے سمیٹوں میں، تمام سلسلہ بکھرا پڑا ہے میرے لیے، تمام سلسلہ میرے لیے بکھرا پڑا ہے، اب میں جاؤں تو اسے سمیٹوں۔ اپنے محبوب کے نامناسب رویے سے تنگ آ کر شاعر اسے اور اس کی گلی کو چھوڑ آیا ہے، لیکن بعد میں اسے معلوم ہوا کہ اس کے رد عمل سے اس کے محبوب کا دل ٹوٹ گیا، وہ مایوس اور بکھر کر رہ گیا اور شاید اس کا انتظار کر رہا ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ معاملات کا سلسلہ میرے لیے رکا ہوا ہے، اب میں واپس محبوب کی گلی کا رخ کروں تو اسے دوبارہ جاری کروں اور محبوب کی منتشر بستی کو سمیٹ سکوں، اس طرح بات بن سکتی ہے۔ یہ کیسے کوہ کے اندر میں دفن تھا بانی، یہ کیسے کوہ کے اندر میں دفن تھا بانی، وہ ابر بن کے برستا رہا میرے لیے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، آر یو لسننگ ٹو می کیئرفلی؟ یہ مقطع کا شعر ہے۔ غزل کا آخری شعر مقطع کہلاتا ہے، جس میں شاعر اپنے تخلص کا استعمال کرتا ہے اور خود سے مخاطب ہوتا ہے۔ اے بانی میں یہ کیسے پہاڑ کے اندر دفن ہوں، وہ میرے لیے ابر بن کر برستا رہا۔ شاعر کہتا ہے کہ ایک وقت اس پر ایسا بھی گزرا
کہ وہ ایک ایسے کوہ کے اندر دفن تھا کہ اسے کسی کی کوئی خبر نہ تھی۔ اس کا محبوب ابر کرم بن کر اس کے لیے برستا رہا، مگر وہ اس سے غافل اور بے نیاز رہا۔ معنی و اشارات: درگزری، بے توجہی، زنجیر پا، پاؤں کی زنجیر، اڑچن، روکنے والی۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، غزل کا بغور مطالعہ کر کے ذیل کی سرگرمیوں کو ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے اور خوش خط لکھنے کی کوشش کیجیے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، اوپن دا ٹیکسٹ ایٹ پیج 91، غزل نمبر 5۔ یہ غزل معین احسن جذبی نے تحریر کیا ہے۔ پہلی بات، ہماری روزمرہ زندگی میں، ڈیئر اسٹوڈینٹس، روزمرہ یعنی ہر روز، ہماری روزمرہ زندگی میں یعنی روزانہ کی زندگی میں جہاں ہمیں راحتیں اور خوشیاں میسر ڈیئر اسٹوڈینٹس یعنی دستیاب میسر آتی ہیں یعنی حاصل ہوتی ہیں، وہ چیزیں جو ہمیں بآسانی مل سکے، وہیں دکھوں اور پریشانیوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہماری روزمرہ زندگی میں جہاں ہمیں راحتیں اور خوشیاں میسر آتی ہیں، وہیں دکھوں اور پریشانیوں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہمیں روزانہ راحتیں اور خوشیاں جس طرح میسر آتی ہیں، اسی طرح دکھوں اور پریشانیوں کا بھی ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کسی نے کیا خوب فرمایا ہے کہ حوادث سہے بن گزارا نہیاں، حوادث سہے بن گزارا نہیاں، بلندی و پستی سے چارہ نہیاں۔ ہم اپنے غم کو سنا دیں تو، ہم اپنے غم کو کسی کو سنا دیں تو دل کا بوجھ اتر جاتا ہے، لیکن ڈیئر اسٹوڈنٹ، سنانے کے لیے آپ کو اپنے خیر خواہ اور خیر اندیش کا انتخاب کرنا ہوگا، نہیں تو اگر آپ اپنے دکھ کو کم کرنے کے لیے، دکھ کو بانٹنے کے لیے اگر آپ اس شخص کا انتخاب کرتے ہیں جو آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، خیر اندیش نہیں ہے، تو وہ سنے گا رو رو کے اور سنائے گا ہنس ہنس کے۔ کسی نے کیا خوب فرمایا، اپنے فاقے کا پڑوسی کو پتہ مت دینا، اپنے فاقے کا پڑوسی کو پتہ مت دینا، رو رو کے سنے گا ہنس ہنس کے سنانے کے لیے۔ غزلوں میں غمے جانا، غزلوں میں غمے جانا، غزلوں میں غمے جانا یعنی محبت کے غم بیان کیے جاتے ہیں، وہیں غمے دوراں یعنی زمانے کی مشکلات کا بیان بھی ملتا ہے۔ یعنی غزلوں میں نہ صرف عشق و محبت کی باتیں، عشق و محبت کے غم یعنی غمے جانا، بلکہ غمے دوراں یعنی زمانے کی مشکلات، زمانے کی مصیبتوں کا بیان بھی ملتا ہے۔ شاعر اپنے دکھوں کا اظہار اس طرح کرتا ہے کہ ہم متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتے۔ جذبی کی غزل اسی انداز کی نمائندگی کرتی ہے۔ جان پہچان: معین احسن جذبی 1912 عیسوی میں مبارک پور ضلع اعظم گڑھ میں پیدا ہوئی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، مبارک پور کا ضلع اعظم گڑھ ہے اور ریاست اتر پردیش ہے۔ انہوں نے جھانسی، لکھنؤ، آگرہ اور دہلی میں تعلیم حاصل کی۔ ایم اے پاس کرنے کے بعد، ڈیئر اسٹوڈینٹس، ایم اے ماسٹر آف ڈگری، ایم اے یعنی ماسٹر آف ڈگری، اور یہ پوسٹ گریجویٹ کی ڈگری کہلاتی ہے۔ ایم اے پاس کرنے کے بعد ملازمت کی غرض سے مختلف شہروں میں قیام کیا۔ پھر شعبہ اردو کے استاد کی حیثیت سے وہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے وابستہ ہو گئے۔ معین احسن جذبی کو بچپن ہی سے شاعری کا شوق تھا۔ فیروزاں،
سخن مختصر اور گداز شب ان کے شعری مجموعے ہیں۔ انہیں اقبال سمان اور غالب ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا تھا۔ جذبی ترقی پسند دور کے اہم شعراء میں شمار کیے جاتے ہیں۔ ان کی شاعری کا خاص وصف ان کے لہجے کا دھیما پن اور حزن آمیز، ڈیئر اسٹوڈنٹس، حزن یعنی رنج و غم، ملال، ان کی شاعری کا خاص وصف ان کے لہجے کا دھیما پن اور حزن آمیز غنائیت ہے۔ 2005 عیسوی میں علی گڑھ میں ان کا انتقال ہوا۔ غزل نمبر 5 بلند اور مترنم آواز میں پڑھیے۔ عیش سے کیوں خوش ہوئے، کیوں غم سے گھبرایا کیے، زندگی کیا جانے کیا تھی اور کیا سمجھا کیے، نا خدا بے خود فضا خاموش ساکت موج آب، اور ہم ساحل سے تھوڑی دور پر ڈوبا کیے، وہ ہوائیں وہ گھٹائے وہ فضا وہ اس کی یاد، ہم بھی مضرب علم سے ساز دل چھیڑا کیے، مختصر یہ ہے ہماری داستان زندگی، ایک سکون دل کی خاطر عمر بھر تڑپا کیے، کاٹ دی یوں ہم نے جذبی راہ منزل کاٹ دی، گر پڑے ہر گام پر سنبھلا کیے، عیش سے کیوں خوش ہوئے، عیش سے کیوں خوش ہوئے، کیوں غم سے گھبرایا کیے، عیش سے کیوں خوش ہوئے، کیوں غم سے گھبرایا کیے، زندگی کیا جانے کیا تھی اور کیا سمجھا کیے، پتہ نہیں ہم عیش سے خوش اور غم سے کیوں گھبرائے، زندگی کیا تھی اور اسے کیا سمجھے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہر انسان عیش و آرام کی زندگی بسر کرنا چاہتا ہے۔ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی زندگی میں عیش و آرام ہو، اسے زندگی میں عیش و آرام میسر ہو، لیکن عام طور سے ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ خوشی کے ساتھ رنج و غم بھی زندگی سے جڑے ہوئے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم نے زندگی کی حقیقت کو کبھی سمجھا ہی نہیں، نہ جانے زندگی کیا تھی اور ہم اسے کیا سمجھتے رہے، اس لیے ہم زندگی میں عیش و آرام میسر ہونے پر خوش ہوئے اور رنج و غم کا سامنا کرنے پر گھبراتے رہے۔ ناخدا بے خود فضا خاموش ساکت موج آب، ناخدا بے خود فضا خاموش ساکت موج آب، اور ہم ساحل سے تھوڑی دور پر ڈوبا کیے، ناخدا مدہوش تھا، بے خود تھا اور فضا خاموش تھی اور لہریں ساکت تھی اور ہم ساحل سے تھوڑی دور ہی ڈوبتے رہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، عام طور سے سفینے طوفانی سمندر میں ڈوبتے ہیں، کیونکہ ناخدا چاہتے ہوئے بھی نامناسب حالات پر قابو پانے میں ناکام ہو جاتا ہے اور سمندر کے درمیان میں سفینہ غرق ہو جاتا ہے، لیکن شاعر کی زندگی کا سفینہ ساحل سے تھوڑے فاصلے پر ہی ڈوب گیا، حالانکہ نہ ہواؤں میں ہنگامہ تھا اور نہ ہی پانی کی لہروں میں جوش، بس ملا ہمت ہار بیٹھا اور دل و دماغ پر دہشت مسلط کر لیا تھا، لہذا منزل کے قریب ہی شاعر کا سفینہ ڈوب گیا۔ کسی نے کیا خوب فرمایا، ڈیئر اسٹوڈنٹس لسن کیئرفلی، مت بیٹھ آشیاں میں پروں کو سمیٹ کر، مت بیٹھ آشیاں میں پروں کو سمیٹ کر، کر حوصلہ کشادہ فضا میں اڑان کا،
आरज़ू काफ़ी नहीं है मंजिल को पाने के लिए, आरज़ू काफ़ी नहीं है मंजिल को पाने के लिए, जुस्तजू भी चाहिए तूफ़ान पे छाने के लिए। वो हवाएं वो घटाएं वो फ़िज़ा वो उसकी याद, वो हवाएं वो घटाएं वो फ़िज़ा वो उसकी याद, हम भी मिज़राब अलम से साज़ दिल छेड़ा किए। खुशगवार हवाओं घटाओं फ़िज़ाओं में उसे याद करना हमारे लिए मिज़राब अलम है, जिससे हम अपने ही दिल के साज़ को छेड़ते रहे। डियर स्टूडेंट्स, बाज़ औक़ात हमारी यादें बहुत सी चीज़ों से जुड़ी होती हैं और वो भूली हुई बातें हमें जिन चीज़ों से जुड़ी होती हैं उनकी वजह से वो यादें ताज़ा होती रहती हैं। शायर की यादें खुशगवार हवाओं घटाओं फ़िज़ाओं से जुड़ी हैं। ऐसे खुशगवार माहौल में शायर को अपने महबूब की याद आ रही है। अपने महबूब के साथ हसीन लम्हात गुजारे थे, आज वो सब बातें उसे याद आ रही हैं। इसलिए शायर कहता है कि ऐसे में हम मिज़राब अलम से अपने साज़ दिल को छेड़ते रहे और उदास गमगीन नगमा फ़िज़ा में गूंजता रहा। मुख्तसर ये है हमारी दास्ताने ज़िंदगी, मुख्तसर ये है हमारी दास्ताने ज़िंदगी, एक सुकून दिल की खातिर उम्र भर तड़पा किए। ये हमारी ज़िंदगी की मुख्तसर दास्तान है। थोड़े से दिल के सुकून की खातिर ज़िंदगी भर तड़पते रहे, थोड़े से दिल के सुकून के लिए हम ताउम्र तड़पते रहे। यही हमारी ज़िंदगी की मुख्तसर दास्तान है। डियर स्टूडेंट्स, हर इंसान चाहता है कि उसे ज़िंदगी में दिली सुकून व इत्मीनान मुयस्सर आए। उसके लिए इंसान ज़िंदगी भर कोशिश करता रहता है। शायर को भी सुकून दिल की तलाश रही। ज़िंदगी भर वो सुकून दिल के लिए जद्दोजहद करता रहा, लेकिन उसे सुकून कल्ब का ज़रिया नसीब ही नहीं हुआ। इसीलिए शायर कहता है कि हमारी दास्ताने ज़िंदगी बस इतनी सी है कि हम ताउम्र ज़िंदगी भर पूरी उम्र सुकून कल्ब के लिए तड़पते रहे, बेचैन रहे, मगर उसे हासिल न कर सके। डियर स्टूडेंट्स, गज़ल का पहला शेर, गज़ल का या कसीदे का पहला शेर मतला कहलाता है। और डियर स्टूडेंट्स, इसमें ये काफ़िए हैं: समझा, डूबा, छेड़ा, तड़पा। डियर स्टूडेंट्स, ये काफ़िए हैं और तकरार से आने वाले अल्फाज, जो अल्फाज बार बार इस्तेमाल होते हैं काफ़िए के बाद, तो उसे रदीफ़ कहते हैं। ये रदीफ़ है डियर स्टूडेंट्स, आप नहीं किए, ये रदीफ़ है, आप नहीं किए जो है तो इसमें रदीफ़ है, किए जो है तो इसमें रदीफ़ है। और आखिरी शेर डियर स्टूडेंट्स, आखिरी शेर, गज़ल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है, मक्ते का शेर कहलाता है, जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। तो ये मक्ते का शेर है डियर। मुख्तसर ये है हमारी दास्ताने ज़िंदगी, एक सुकून दिल की खातिर उम्र भर तड़पा किए। काट दी यूं हमने, काट दी यूं हमने जज्बी राह मंजिल काट दी, गिर पड़े हर गाम पर संभला किए। मक्ते का शेर है जिसमें शायर अपने आप से मुखातिब होता है, ऐ जज्बी हमने मंजिल के सफ़र को इस तरह पूरा किया जैसे हर कदम पर गिरते रहे और हर कदम पर संभलते रहे। डियर स्टूडेंट्स, हर इंसान की अपनी एक अलग मंजिल होती है। उस मंजिल को पाने के लिए वो कोशिश करता रहता है,
کبھی تو وہ زندگی میں کامیاب ہوتا ہے، کبھی اسے ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نشیب و فراز زندگی میں آتے رہتے ہیں، کبھی کامیابی ملتی ہے تو کبھی ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، صبر و شکر سے کام لینا پڑتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اے جذبی، ہم نے گرتے پڑتے، بچتے بچاتے، سنبھلتے کسی نہ کسی طرح راہ منزل کاٹ دی اور اپنی منزل پر جا پہنچے۔ منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی، منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی، اتنا عظیم ہو جا کہ منزل تجھے پکارے۔ Dear students, open the text at page 89, غزل نمبر 4۔ اس غزل کو فانی بدایونی نے تحریر کیا ہے۔ پہلی بات، ہندی کے کسی شاعر نے کہا ہے، جہاں نہ پہنچے روی وہاں پہنچے کوی۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، روی کہتے ہیں سورج کو، اور کوی یعنی شاعر، یعنی سورج جہاں نہیں پہنچ پاتا، شاعر اپنی سوچ اور تخیل یعنی تصور، خیال، شاعر اپنی سوچ اور تخیل کی مدد سے وہاں پہنچ جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، ویسے تو سورج ہر جگہ پہنچتا ہے، یا پھر بھی جہاں سورج نہیں پہنچ پاتا وہاں شاعر اپنی سوچ اور تخیل کی مدد سے پہنچ جاتا ہے۔ شاعری میں انسان، زندگی اور کائنات کے بارے میں عجیب و غریب خیالات ملتے ہیں جو ہمیں محسوسات یعنی احساسات، جو ہمیں محسوسات کی ایک الگ دنیا میں لے جاتے اور غور و فکر پر آمادہ کرتے ہیں۔ فانی بدایونی کی اس غزل میں بھی ایسی ہی بصیرت افروز باتیں بیان کی گئی ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، بصیرت یعنی بینائی، بصیرت یعنی دل کی بینائی، بصیرت یعنی دانائی، آگاہی، رائے، خیال۔ افروز یعنی روشن کرنے والا۔ بصیرت افروز باتیں یعنی وہ باتیں جن سے بلند خیالی پیدا ہوتی ہے، وہ باتیں جن سے انسان میں روشن خیالی پیدا ہوتی ہے۔ جان پہچان، فانی کا اصل نام شوکت علی خاں تھا۔ وہ 1879 عیسوی میں اتر پردیش کے ضلع بدایوں میں پیدا ہوئے۔ بریلی کالج سے BA پاس کرنے کے بعد بریلی کالج یعنی BCB یعنی بریلی کالج بریلی، MJP روبیل کھنڈ یونیورسٹی کا ایک اہم کالج ہے جو بھارت کی ریاست اتر پردیش کے شہر بریلی میں واقع ہے۔ یہ کالج 1837 عیسوی میں برطانیہ کے دور حکومت میں قائم ہوا۔ بریلی کالج سے BA پاس کرنے کے بعد وہ کچھ عرصے تک مدرس رہے۔ بعد میں ملازمت ترک کر کے علی گڑھ میں MAO کالج، موجودہ علی گڑھ یونیورسٹی سے LLB کی ڈگری حاصل کی۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، MAO کالج محمدن اینگلو اورینٹل کالج کا قیام 1875 عیسوی میں عمل میں آیا۔ کالج ملکہ وکٹوریہ کی سالگرہ کے موقع پر ایک پرائمری اسکول کے طور پر 24 مئی 1875 عیسوی کو قائم ہوا۔ 1875 عیسوی میں اس کا آغاز مدرسہ العلوم مسلمان ہند کے نام سے کیا گیا، اور 2 سال کے بعد اس کو
नाम तब्दील करके मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज रख दिया गया। इसके बानी सर सैयद अहमद खां थे। इस कॉलेज को 1920 ईस्वी में यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला और उसे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की हैसियत से आलमी शोहरत हासिल हुई। Dear students, listen attentively and try to understand. LLB बैचलर ऑफ लॉ, ये कानून की डिग्री है। LLB की डिग्री हासिल की। 1932 ईस्वी में महाराजा किशन प्रसाद की दावत पर हैदराबाद पहुंचे। वहां एक सरकारी स्कूल में हेड मास्टर हो गए। 1941 ईस्वी में हैदराबाद, डियर स्टूडेंट्स, 1941 ईस्वी में हैदराबाद में उनका इंतकाल हुआ। फानी की शायरी में दर्द व गम के मज़ामीन की कसरत के सबब फानी को यासियत का इमाम कहा जाता है। डियर स्टूडेंट्स, यासियत यानी मायूस होने की कैफियत। फानी को यासियत का इमाम कहा जाता है। इरफानियात फानी, वजदानियात फानी और बाकियात फानी उनके शेरी मजमुए हैं। डियर स्टूडेंट्स, गज़ल में अशार की तादाद मुतय्यन नहीं है, अलबत्ता कम अज़ कम 5 अशार की पाबंदी की जाती है। मतला, गज़ल या कसीदे का पहला शेर जिसके दोनों मिसरों में काफिये होते हैं मतला कहलाता है। खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, खल्क कहती है जिसे दिल तेरे दीवाने का, एक गोशा है ये दुनिया उसी वीराने का। डियर स्टूडेंट्स, इस शेर में दीवाने और वीराने ये काफिये हैं। दीवाने, वीराने। हुस्न मतला, गज़ल का दूसरा शेर जिसमें मतले की तरह दोनों मिसरों में काफियों की पाबंदी होती है, हुस्न मतला कहलाता है। एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, एक मुअम्मा है समझने का न समझाने का, जिंदगी काहे को है ख्वाब है दीवाने का। डियर स्टूडेंट्स, दूसरे शेर में समझाने और दीवाने ये काफिये हैं। पहले शेर की तरह दूसरे शेर में भी, पहले शेर के दोनों मिसरों की तरह दूसरे शेर के दोनों मिसरों में भी काफिये हैं, लिहाजा दूसरा शेर हुस्न मतला कहलाएगा। काफिया यानी पीछे चलने वाला, पे दर पे आने वाला। इल्म उरूज में रदीफ से पहले का लफ्ज। डियर स्टूडेंट्स, चुनांचे इस गज़ल में दीवाने, वीराने, समझाने, दीवाने, मर जाने, गम खाने, पैमाने, जिए जाने ये सब काफिये हैं। रदीफ काफिये के बाद तकरार से आने वाले लफ्ज को रदीफ कहते हैं। इसमें का, डियर स्टूडेंट्स, का जो लफ्ज है वो रदीफ कहलाएगा। का जो लफ्ज है रदीफ कहलाएगा क्योंकि वो काफिये के बाद तकरार से इस गज़ल में आया है, बार बार इस्तेमाल किया गया है। मक्ता, गज़ल के आखिरी शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, उस शेर को मक्ता कहते हैं। हर नफस उम्र गुज़िश्ता की है मैयत फानी ये शायर का तखल्लुस है और ये आखिरी शेर है, लिहाजा ये शेर मक्ते का शेर कहलाएगा। हर नफस उम्र गुज़िश्ता की है मैयत फानी, जिंदगी नाम है मरमर के जिए जाने का। बुलंद और मुतरन्नुम आवाज में पढ़ो।
خلق کہتی ہے جسے دل تیرے دیوانے کا، ایک گوشہ ہے یہ دنیا اسی ویرانے کا، ایک معمہ ہے سمجھنے کا نہ سمجھانے کا، زندگی کا ہے کوہ ہے خواب ہے دیوانے کا، زندگی بھی تو پشیماں ہے یہاں لا کے مجھے، ڈھونڈتی ہے کوئی ہیلا میرے مر جانے کا۔ تم نے دیکھا ہے کبھی گھر کو بدلتے ہوئے رنگ، آؤ دیکھو نہ تماشا میرے غم کھانے کا، دل سے پہنچی تو ہے آنکھوں میں لہو کی بوندیں، سلسلہ شیشے سے ملتا تو ہے پیمانے کا، ہر نفس عمر گزشتہ کی ہے میت فانی، زندگی نام ہے مر مر کے جیے جانے کا۔ ویری گڈ بیٹا، بہت اچھے۔ خلق کہتی ہے جسے دل تیرے دیوانے کا، خلق کہتی ہے جسے دل تیرے دیوانے کا، ایک گوشہ ہے یہ دنیا اسی ویرانے کا۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، گوشہ یعنی کونا۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، خلق جسے تیرے دیوانے کا دل کہتی ہے، یہ دنیا اسی ویرانے کا ایک گوشہ ہے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، اس کائنات میں دنیا کی حیثیت ایک گوشے کی طرح ہے۔ اسی مناسبت سے شاعر اپنے دل کو کائنات سے تعبیر کرتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اے محبوب، اے میرے پیارے دوست، دنیا کے لوگ جسے تیرے دیوانے کا دل کہتی ہے، حقیقت میں دنیا کے لوگ جسے تیرے دیوانے کا دل کہتے ہیں، حقیقت میں وہ ایک ویرانہ ہے، اجڑا اور غیر آباد سنسان جگہ ہے، اور جذبات و احساسات و محسوسات سے عاری، اور یہ دنیا اسی ویرانے کا ایک حصہ ہے، یہ دنیا اسی ویرانے کا ایک گوشہ ہے۔ ایک معمہ ہے سمجھنے کا نہ سمجھانے کا۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، معمہ یعنی مبہم یا پوشیدہ بات، پہلی جو سمجھ میں نہ آئے۔ ایک معمہ ہے سمجھنے کا نہ سمجھانے کا، زندگی کاہے کو ہے خواب ہے دیوانے کا۔ زندگی صرف دیوانے کا خواب ہے، اور ایسا معمہ ہے جو نہ سمجھانے کا، جو نہ سمجھنے کا ہے نہ سمجھانے کا۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، زندگی صرف دیوانے کا خواب ہے، اور ایسا معمہ ہے جو نہ سمجھنے کا ہے نہ سمجھانے کا۔ شاعر نے زندگی کو خواب کہا ہے، خواب جس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی، اور زندگی کو خواب بھی کہا ہے تو دیوانے یعنی بیوقوف لاشعور انسان کا خواب۔ ایسے شخص کے خواب کی بھلا کیا حقیقت ہو سکتی ہے؟ زندگی کی پوشیدہ پر اسرار باتوں کو سمجھنا، زندگی کی حقیقتوں کو جاننا انتہائی مشکل کام ہے۔ یہ ایسا معمہ ہے، یہ ایسی پہلی ہے جسے نہ سمجھا اور نہ ہی سمجھانا، جسے نہ تو سمجھا جا سکتا ہے اور نہ ہی کسی کو اس سے متعلق سمجھایا جا سکتا ہے۔ زندگی بھی تو پشیماں ہے، زندگی بھی تو پشیماں ہے یہاں لا کے مجھے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، پشیماں یعنی شرمندہ، زندگی بھی تو پشیماں ہے یہاں لا کے مجھے، ڈھونڈتی ہے کوئی ہیلا میرے مر جانے کا۔ ہیلا یعنی بہانہ۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس،
जिंदगी भी मुझे यहाँ लाकर पशेमा है, शर्मिंदा है, और अब तो मेरे मर जाने का हीला ढूंढती है। शायर कहता है कि मुझे आलमे अदम से आलमे वजूद में लाकर जिंदगी खुद शर्मिंदा है, नादिम है। जिंदगी को मेरा वजूद बेमानी, बेकार, बेमतलब महसूस होने लगा है, और वो चाहती है कि मैं आलमे वजूद से मुल्के अदम लौट जाऊं। लिहाजा अब वो मेरे मरने का हीला बहाना तलाश कर रही है। तुमने देखा है कोई घर को बदलते हुए रंग? तुमने देखा है कभी घर को बदलते हुए रंग? आओ देखो ना तमाशा मेरे गम खाने का। तुमने किसी घर को रंग बदलते हुए देखा? आओ देखो मेरे घर का हाल। शायर कहता है कि रंग तो इंसान बदलता है, रंग बदलने की आदत तो इंसान की होती है, यानी अपनी फितरत, तर्ज, कैफियत, हालत बदलता है इंसान, लेकिन अपने मकान के ताल्लुक से कहता है शायर, उसने भी यानी शायर के अपने घर ने भी इंसानों की तरह रंग बदलने की आदत सीख ली है। अगर किसी को उसकी बात पर यकीन नहीं आता तो वो आए और उसके घर का जायज़ा ले ले। वो घर जो पहले वाकई घर था, खुशगवार, अमन और राहत का माहौल रखता था, आज खाना खराब यानी उजड़ कर रह गया है, जहाँ सिवाय रंज व अलम के बेइत्मीनानी के सिवा कुछ भी नहीं है। जो घर पहले उखुवत, मोहब्बत और उल्फत का गहवारा था, आज चुगली, गीबत, झूठ, एज़ा रसानी का गहवारा बन गया है। दिल से पहुंची तो है आंखों में लहू, दिल से पहुंची तो है आंखों में लहू की बूंदें, सिलसिला शीशे से मिलता तो है पैमाने का। डियर स्टूडेंट्स, दिल से बूंदें आंखों तक पहुंची हैं, शीशे से पैमाने का सिलसिला मिलता तो है। शायर की आंखों की सुर्खी, शायर की आंखों में जो सुर्खी नजर आती है, शायर की आंखों की सुर्खी, लाली, लालपना उन लहू की बूंदों की वजह है जो दिल से आंखों में पहुंचती है। इसी तरह शीशे से पैमाने में शराब डाली जाती है तो वो पैमाना भी सुर्ख दिखाई देता है, यानी जो सिलसिला दिल से आंखों का है वही सिलसिला शीशे से पैमाने का भी है। गमे रोजगार ने शायर को इस हद तक, इस दर्जे रंजीदा कर दिया कि उसका दिल खून हुआ है और आंखें खून के आंसू रो रही है। इसलिए शायर ये कहना चाहता है कि मेरी आंखों की सुर्खी शराब की एहसानमंद नहीं है, बल्कि उस खून होते हुए दिल की बदौलत है जो गम हाय रोजगार का मारा है। किसी शायर ने इस शेर में सनते इस्तिआरा इस्तेमाल की गई है। दिल के लिए, डियर स्टूडेंट्स, दिल के लिए डियर स्टूडेंट्स लिसन केयरफुली, दिल के लिए शीशा यानी दिल को शीशा, आंखों के लिए पैमाने, दिल के लिए शीशा यानी दिल को शीशा, आंखों के लिए पैमाने यानी आंखों को पैमाने कहा है। डायरेक्ट यहाँ पर दिल को शीशा और आंखों को पैमाने कहा है। जब शायर अपने कलाम में एक चीज को डायरेक्ट दूसरी चीज कह देता है तो उसे इस्तिआरा कहते हैं। लिहाजा इस शेर में सनते इस्तिआरे का इस्तेमाल किया गया है। हर नफस उम्र गुज़िश्ता की है मैयत फानी, हर नफस उम्र गुज़िश्ता की है मैयत फानी,
डियर स्टूडेंट्स, नफस यानी डियर स्टूडेंट नफस यानी सांस, दम, घड़ी, साथ। हर नफस उम्र गुज़िश्ता की है मैयत फानी, जिंदगी नाम है मर के जिए जाने का। डियर स्टूडेंट्स, फानी खुद से मुखातिब है, ये मक्ते का शेर है। ऐ फानी, उम्र का हर गुजरा हुआ पल खत्म हो जाता है और मर के जीने का नाम जिंदगी है। मक्ते में शायर ने जिंदगी की हकीकत को पेश किया है कि ये मुसीबतों और परेशानियों का मजमुआ है। सफ़र ज़िंदगी जिस रफ्तार से जारी रहता है उससे ज़्यादा मुसीबतों में इजाफ़ा होता जाता है। इंसान की हालत ये हो जाती है कि वो ज़िंदगी को ना चाहते हुए भी गले लगाए रखता है और ना चाहते हुए भी जिए जाता है, और इंसान की उम्र यूं ही बढ़ती जाती है। गुजरा हुआ पल ख़त्म हो जाता है और एक नया लम्हा जन्म लेता है जो गुज़िश्ता से ज़्यादा शदीद सख्त होता है। फिर भी शायर की हिम्मत जवाब नहीं देती, बल्कि उसे ज़िंदा रहने के लिए उकसाती रहती है। कहा जाता है कि सांस है तो आस है, ज़िंदगी जिंदा दिली का नाम है। प्यारे बच्चों, बुलंद रखना निगाह अपनी, वकार अपना, ख्याल अपना। बुलंद रखना निगाह अपनी, वकार अपना, ख्याल अपना। न डगमगाए कदम अपने, कुछ ऐसा शऊर रखना। हवादिस सहे बिन गुजारा नहीं आ, हवादिस सहे बिन गुजारा नहीं आ, बुलंदी व पस्ती से चारा नहीं आ। रंज व गम जिनके पास होते हैं, रंज व गम जिनके पास होते हैं, वो ज़माना शनास होते हैं, और हादिसों से जो हो गए मानूस वो कब बदहवास होते हैं।